मुजज़ा नंबर 1। हज़रत अबू बकर सिद्दीक बिन कुहाफ़ा से रिवायत है, एक दिन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुल्म और सितम से कुरैशियों के घर छोड़कर मैदान में जाकर एक दरख्त के नीचे सो रहे थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तलवार को उस दरख्त की शाख पर लटका दिया था। अचानक एक यहूदी अरबी ने वो तलवार लेकर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मारने के लिए उठाई। फौरन दरख्त ने अपनी शाख से उस यहूदी को ऐसा मारा कि उसका मगज मुंह से निकल पड़ा और फिर अज़ाबे अब्दी में गिरफ्तार हुआ। मुजज़ा नंबर 2। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक अरबी रकाना बिन गबन बकरियां चुराता था। एक दिन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर बोला, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तू हमारे माबूदों को बातिल कहता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ बेशक। तब उसने कहा, हम तुम दोनों इम्तहान करें, तू अपने खुदा को पुकार और मैं अपने माबूदों को पुकारता हूँ। अगर तू मुझसे जीता तो मैं तुझ पर और तेरे खुदा पर ईमान लाऊंगा, और अगर मैं जीता तो तमाम माबूद मेरे बुजुर्ग हैं। ये बात कहकर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पकड़कर ऐसा जोर किया कि अगर पहाड़ होता तो उसको भी अपनी जगह से उखाड़ देता, मगर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह मुबारक को जुम्बिश भी न दे सका। फिर उसके बाद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ोरे नबूवत से उसको उठाकर ऐसा पटका कि जैसे धोबी कपड़ा पाट पर मारता है। तब उसने जाना कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सादिक हैं और इन पर जो नाजिल हुआ है वो सब सच है। आखिर मुसलमान हो गया और ईमान ले आया। मुजज़ा नंबर 3। हज़रत जाबिर फरमाते हैं कि एक मटका घी का हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मालिक बिन अनस की माँ को इनायत किया था। कहते हैं कि इस मटके ने तकरीबन 45 बरस तक घी खर्च किया, लेकिन वो खाली न हुआ, मगर बाद में उसको एक धक्का लगने से वो मटका टूटा। उसके बाद वो ख़त्म हो गया। मुजज़ा नंबर 4। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझको चंद खरमे बख्शे थे और मैंने उनको एक हांडी में तकरीबन 20 बरस तक रखा था, और मैं भी इनमें से खाता था और दीगर लोगों को भी खुदा की राह में दिया करता था, लेकिन वो कम न होते थे। मगर हज़रत उस्मान ज़ुन्नुरैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत के दिन से वो बरकत जाती रही। मुजज़ा नंबर 5। जिस दिन मक्का फतह हुआ और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिदुल हराम में दाखिल हुए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक में एक चाबुक था और इस चाबुक से बुतों की तरफ जो काबे के अंदर थे इशारा करते थे और फिर ये आयत पढ़ते थे, कुल जा अल हक व ज़हक़ल बातिल, यानी हक आया और झूठ निकल भागा। उसी वक्त सब बुत सरनिगूं होकर गिर पड़े। मुजज़ा नंबर 6। एक शख्स अपने बाएं हाथ से खाना खाया करता था। उसको हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम दाहिने हाथ से खाना खाया करो। उसने मकरू बहाना से कुछ उज़र पेश किए और कहने लगा, इसी वजह से मैं दाहिने हाथ से खाना नहीं खा सकता हूँ। इस पर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब तू खाना ना खा सकेगा अपने दाएं हाथ से। फिर ता उम्र वो शख्स अपने दाहिने हाथ से खाना ना खा सका था। मुजज़ा नंबर 7। हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त पत्थर भी कहते थे, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। जब किसी संगरेज़े को अपने हाथ में उठाते तो वो तस्बीह पढ़ने लगता था। मुजज़ा नंबर 8। एक रिवायत में है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सतून पर टेक लगाकर खुतबा पढ़ते थे। बाद चंद रोज़ मिंबर तैयार हुआ
اس پر کھڑے ہو کر خطبہ پڑھا۔ اس وقت اس ستون سے آواز فریاد و زاری کی نکلی، اس واسطے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پشت سے وہ محروم ہوا، یہاں تک کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے معانقہ کیا، تب اس کو قرار آیا۔ معجزہ نمبر 9۔ ایک دن 1400 آدمی کا لشکر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تھا۔ تمام کار ضروریات کے واسطے سب کے عاجز و مجبور تھے۔ اس وقت حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی انگلی شہادت کی زمین پر ٹیک دی، اسی وقت سے اس سے پانی جاری ہو گیا، چنانچہ تمام لشکر وضو اور غسل اور کار ضروریات سے فارغ اور آسودہ ہوا۔ معجزہ نمبر 10۔ ایک دفعہ خندق کی لڑائی کے دن 4 سیر جو کی روٹی سے 1000 آدمیوں کے لشکر کو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیر کرایا اور پھر وہ اسی قدر موجود رہی۔ معجزہ نمبر 11۔ ایک دفعہ جنگ تبوک میں 30,000 آدمیوں کے لشکر میں ایک آدمی کے لائق پانی نہ تھا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک تیر اسی میدان میں کھڑا کیا، فوراً اس جوش و خروش سے پانی نکلا کہ سارا لشکر آسودہ ہوا۔ معجزہ نمبر 12۔ ایک مرتبہ کئی شخص انصار سے آئے اور انہوں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے اونٹ بہت شوخی کرتے ہیں اور اپنی پیٹھ پر سے بوجھ نیچے ڈال دیتے ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان اونٹوں کے پاس جا کر کچھ پڑھا، پھر ان اونٹوں نے کبھی سرکشی نہ کی۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ، سب حیوان آپ کو سجدہ کرتے ہیں، کیا ہم بھی آپ کو سجدہ کیا کریں؟ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نہیں، ہرگز نہیں۔ اگر سجدہ کرنا آدمیوں کو روا ہوتا تو میں حکم دیتا کہ عورتیں اپنے شوہر کو سجدہ کریں۔ معجزہ نمبر 13۔ ایک مرتبہ ایک اونٹ نے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آ کر اپنے مالک کا شکوہ کیا کہ وہ مجھ سے بہت محنت لیتا ہے اور مجھے پیٹ بھر کر کھانے کو نہیں دیتا، اور آپ رحمت للعالمین ہیں، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھ کو اس سے خرید لیجئے یا پھر میری طرف سے اس سے سفارش کیجئے۔ یہ سن کر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اونٹ کے مالک سے کہا کہ تو اونٹ کو بقیمت وجبی بیچ دے، ورنہ تو اس کو پیٹ بھر کر کھانے کو دے۔ معجزہ نمبر 14۔ ایک دن ایک اعرابی کو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی۔ اس نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیغمبری کی کیا دلیل ہے؟ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ درخت جو میرے سامنے ہے یہ گواہ ہیں۔ تب حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس درخت کو گرا دیا، چنانچہ وہ درخت خدا تعالیٰ کے حکم سے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کھڑا ہو گیا، اور پھر 3 مرتبہ اس درخت نے کہا، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ۔ تب وہ اعرابی یہ حال دیکھ کر فوراً ایمان لے آیا۔